ఈ రోజుకి ఉర్దూలో మాట్లాడుకుందాం ఎందుకంటే అతిథులు కూడా ఉన్నారు కాబట్టి. शहनशीन पर तशरीफ फरमा बहुजन समाज पार्टी नेशनल कोऑर्डिनेटर्स जनाब आकाश आनंद जी और एक और कोऑर्डिनेटर और इस रियासत तेलंगाना के इंचार्ज रामजी गौतम जी, इसी तरह इस रियासत तेलंगाना के जो सदर हैं जनाब डॉक्टर आर.एस. प्रवीण कुमार साहब, इसी तरह जो चीफ कोऑर्डिनेटर हैं मंदब प्रभाकर साहब, इसी तरह दीगर शहनशीन पर तशरीफ फरमा तमाम बड़े बुजुर्गों से, और इसी तरह शहनशीन के सामने तशरीफ फरमा जो मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे बहनें, मैं सबको तहे दिल से एक मर्तबा जय भीम कहता हूँ. जय भीम. मुहतरम नाज़रीन और सामाईन, आज मार्च की 6 तारीख को इस रियासत के अंदर बहुजन राज के, बहुजन इख्तिदार के, यानी बहुजन समाज को इख्तिदार में लाने के लिए ये कुछ लोगों का जो तेलंगाना बना हुआ है, इसको सबका तेलंगाना बनाने के लिए इस रियासत के उस वक्त जो चीफ कोऑर्डिनेटर थे डॉक्टर आर.एस. प्रवीण कुमार जी, जो अभी सदर हैं, उन्होंने मार्च की 6 तारीख को 300 दिन का पद यात्रा, यानी सारे रियासत तेलंगाना के अंदर हर देहात, हर गांव, हर मसलक, हर मजहब, हर फिरका, यानी तमाम सामाजिक के लोगों से मुलाकातें करके उनके क्या मसाइल हैं और उनको क्या चीज की जरूरत है और उनकी जिंदगियां कैसे हैं, इन तमाम हालात को देखने के लिए खुद चलकर उन्होंने जायजा लेने के लिए मार्च की 6 तारीख को शाहपुर किले से यह सफर शुरू हुआ था, 300 दिन का पद यात्रा, जो आज 26 जून को अपने 100 दिन मुकम्मल करने के उस खुशी के कामयाबी के साथ वो 100 दिन मुकम्मल हुए हैं. 3 महीने तो ये जो गुजरे हैं 100 दिन, इसमें तो ज्यादातर वक्त इतनी ज्यादा शिद्दत सी गर्मी थी. बेहद गर्मी के मौसम में डॉक्टर आर.एस. प्रवीण कुमार साहब इन तमाम मुजाहिदों के बावजूद, तकालीफ के बावजूद, उन्होंने मजलूम तबकात के हालात को मालूम करने की खातिर, इसमें एससी, एसटी, बीसी और माइनॉरिटीज सारे लोगों के हालात को मालूम करने के लिए उन्होंने बड़ा मुजाहिदा उठाया, बड़ी तकालीफ झेले. कोई सहूलतें नहीं थी, धूप की बड़ी शिद्दत सी गर्मी, और इन तमाम हालात के बावजूद उन्होंने बड़ी कामयाबी के साथ अपने घर को, अपने परिवार को, अपने नफसानी ख्वाहिशात को, अपने जरूरियात तक को, तमाम चीजों को पसे पुष्ट डालकर उन्होंने बहुजन राज के स्थापना के लिए बड़ी कुर्बानी के साथ आज 100 दिन मुकम्मल किए हैं मेरे मोहतरम बुजुर्गों. और आज एक और खुशी का मौका है कि आज जो 100 दिन मुकम्मल हुए हैं, ये हमारे जो बड़े बुजुर्गों में जो इस बहुजन समाज के लिए बड़ी कुर्बानियां दी हैं, छत्रपति साहू जी महाराज का आज यौम पैदाश का दिन, जिन्होंने इस मुल्क में 1902 ईस्वी में जो पिछड़े तबकात हैं, जो मजलूम तबकात हैं, जो दबे कुचले तबकात हैं, उन तबकात को 50% तमाम शोबों में 50% रिजर्वेशन का ऐलान करके इस बहुजन समाज को बड़ी हिम्मत अफजाई दी 1902 ईस्वी में. मेरे मोहतरम बुजुर्गों, आज इस देश के आजादी के 75 साल के बाद भी हमारे मुल्क के हालात को हम देख ले, जायजा ले ले, न किसी एससी के हालात बदले, ना एसटी के हालात बदले, ना ओबीसी एमबीसी के हालात बदले, और ना माइनॉरिटीज जो रिलीजियस माइनॉरिटीज है, जो मुस्लिम, सिख, ईसाई और तमाम दीगर मज़ाहिब के किसी भी तबके के
کسی بھی سماج کے حالات جیسے آزادی سے پہلے تھے آج بھی وہی حالات سے ہم دو چار ہیں. آج بھی وہی حالات ہیں. یوں کہوں تو مبالغہ نہ ہوگا کہ اس سے بھی زیادہ گئے گزرے حالات سے آج ہم گزر رہے ہیں. مرکزی حکومت کے اندر جو بدماش غدار، جو بے شرم بے حیا، جو مودی امت شاہ اور ان کی جو ٹیم بیٹھی ہوئی ہے، یہ پورے دیش کو آج پورے دیش کا سرواناش کرنے کے پر تلے ہوئے ہیں. میرے محترم بزرگوں، میں تمام بہوجن سماج کے ہر فرقے ہر طبقے کے لوگوں سے میں یہ ادباً درخواست کرتا ہوں کہ اس دیش کو جس طرح 1947 میں ہم لوگوں نے اپنے جان مال تن من دھن اور خون اور اپنی قربانیوں سے اس دیش کو آزاد کیا تھا، آج دوبارہ آج 2022 میں 21ویں صدی میں اس بھارت کو ہم سب مل کر دوبارہ آزاد کرنے کی ضرورت ہے. ان بدماشوں کے ہاتھوں سے، ان غداروں کے ہاتھوں سے اس ملک کو بچانے کی ضرورت ہے. میرے محترم بزرگوں، اس بہوجن سماج کے قیام کا آغاز انشاءاللہ اس سرزمین تلنگانہ کے اوپر جو پد یاترا شروع ہوا ہے، وہ پد یاترا انشاءاللہ ضرور ہم کامیاب ہوں گے اور یہاں سے ہم سارے ملک کے لیے رہنمائی کریں گے. ہم ریاست تلنگانہ کے اندر اقتدار بنائیں گے اور میرے محترم بزرگوں، جو حالات ہمارے اس ملک میں اس ریاست میں جو بنے ہوئے ہیں ان تمام حالات کو ہم سب مل کر صحیح کرنا ہوگا. میں یہ جو بہوجن سماج کا جو موومنٹ شروع ہوا ہے، پچھڑے طبقات کو بھی حکومت کا حصہ بنانے کے لیے جو لوگ قربانیاں دیے ہیں، آج میرے محترم بزرگوں، میں خصوصاً میرے سماج کے خصوصاً خاص طور پہ میں جو دانشوران طبقہ ہے، جو انٹلیکچوئلز ہیں، اور میں علماء سے، خطباء سے، مقررین و معوذین سے میں بڑے ادب کے ساتھ یہ درخواست کرتا ہوں کہ ہم سب مل کر یہ سوچنا ہے کہ آخر ہم آج ہمارے یہ حالات ہیں کہ بھئی ہمیں مارا جا رہا، پیٹا جا رہا، ہمیں ہر طرح کے تکالیف دیے جا رہے، لیکن ہم خاموش ہیں. میرے محترم بزرگوں، ہم علماء، ہم اکابر، ہم اس امت کے ذمہ دار اور رہبر و رہنما ہیں. ہمیں قائدانہ کردار ادا کرنا ہوگا. میں اسی لیے ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے خاص طور پہ میں علماء سے درخواست کرتا ہوں کہ اس ریاست تلنگانہ کے اندر ہم سب کو سوچنا ہوگا، غور و فکر کرنا ہوگا. ہم جو کانگریس 50 سال ہمیں استعمال کی ہے، ہم وفا کرتے رہے، وہ بے وفائی کرتے رہے، وہ غداری کرتے رہے، وہ ہمارا غلط استعمال کرتے رہے، صرف ہمیں ووٹ کے مشینوں کی طرح ہمیں استعمال کیا گیا. آج جو حالات ہیں میرے محترم بزرگوں، آج اس ملک میں اس ریاست میں مسلمانوں کے جو حالات ہیں اس کے ذمہ دار سب سے پہلے میں کہتا ہوں کہ وہ ذمہ دار کانگریس کو ہم ٹھہرانا چاہیے. اس کے بعد دوسرے نمبر پہ بی جے پی ہے. تو میرے محترم بزرگوں، علماء اکرام قائدانہ کردار ادا کریں. ہم سب، میں ایک ہی بات کہتا ہوں میرے محترم بزرگوں، ہم ڈاکٹر آر ایس پروین کمار صاحب کا ساتھ لے کر اس ریاست تلنگانہ کے اندر جتنے علماء ہیں، ہر ضلع میں، پورے ریاست کے اندر جتنے مسلم تنظیمیں ہیں، چاہے وہ جمعیت علماء ہند ہو، چاہے وہ جماعت اسلامی ہو، چاہے وہ جمعیت اہل حدیث ہو اور وہ اہل سنت والجماعت کے ہوں، ہم تمام مسلک کے، تمام مکتب فکر کے علماء سے ملاقاتیں کریں گے. ہم ان سے مشورے لیں گے، ہم ان کے رہبری و رہنمائی میں کام کریں گے. اور میرے محترم بزرگوں، میں یقیناً اس بات کا اطمینان دیتا ہوں کہ ریاست تلنگانہ کے اندر ہم بی جے پی کو روکنا ہوگا، ہم اس کو ہم ٹھکانے لگانا ہوگا. تو ہم مشوروں کے ساتھ، ہم ادب کے ساتھ
तमाम उलमा से मिलेंगे, मुलाकातें करेंगे, आपके कीमती मशवरे लेंगे, आपकी रहबरी रहनुमाई में हम बहुजन समाज पार्टी को तक़वियत देंगे। आने वाले दिनों में हम सब मिलकर इस रियासत तेलंगाना के अंदर अगर हम मिलकर कोशिश करें तो वो दिन दूर नहीं कि जरूर हम इख्तिदार में होंगे, इख्तिदार का हिस्सा बनेंगे। जब हम इख्तिदार का हिस्सा बनेंगे तो वक्फ बोर्ड को जुडिशरी का पावर दे सकते हैं और हमारे जो इमलाक हैं जिन पे कांग्रेस, टीआरएस, बीजेपी और दीगर तमाम जो पार्टीज हैं वो खाबिज बने हुए हैं, हम हमारे इमलाक को रिहा करेंगे और हमारे मिल्लत के लिए उसको इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह बहुजन समाज पार्टी से जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी का जो नारा मान्यवर कांशी राम जी ने दिया है, उसके हिसाब से हमारी जो आबादी है वो आबादी के हिसाब से हमें टिकट्स भी देने का वादा किया गया है। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों, हम सब मिलकर बहुजन राज के इख्तिदार के लिए कोशिश करेंगे। मैं बस यूं कहता चलूं कि मेरे मोहतरम बुजुर्गों, बस मैं इस रियासत तेलंगाना के मुझे से नौजवान उलमा से बड़े बुजुर्गों से मिलकर हम तमाम उलमा से मशवरों के साथ उनके अंदर शऊर बेदारी करेंगे। और जरूर मैं ये बात कहना चलूं कि हम सियासत का जो आजादी के बाद से मुसलमानों को सियासत से दूर रखा गया, मैं आज अलल ऐलान ये कहता हूं कि हम उलमा को, मुस्लिम समाज को सियासत में शामिल करके रहेंगे, सियासत में लाकर रहेंगे और उलमा को कायदाना किरदार अदा करने के लिए हम जरूर कोशा रहेंगे। बस यूं कहता चलूं कि हम तन धन मन के साथ कफन अपने सर पे बांध के निकले हैं। हम या तो हम गाजी बनेंगे या तो हम शहीद होंगे, लेकिन हम पीठ नहीं फेरेंगे। इस जरूर बहुजन समाज के कायम होकर रहेंगे इंशाअल्लाह। जो भी मौका दिया गया मैं बड़ा शुक्र अदा करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, जय भीम।